अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है। पूरी दुनिया से जिन लोगों ने रात के इस पहर में हमें डेली पाकिस्तान की स्क्रीन पर ज्वाइन किया है, उन्हें खुशामदीद कहेंगे। मेरे दरमियान तहरीक लब्बाइक या रसूलुल्लाह की सियासी विंग तहरीक लब्बाइक पाकिस्तान TLP, जो कि पाकिस्तान की तीसरी बड़ी सियासी जमात बनकर उभरी, लेकिन उसके बाद आज जो मामलात हुए वो सारे आप लोगों के सामने हैं। इसके सरबराह इलामा खादिम हुसैन रिजवी साहब हमारे दरमियान मौजूद होंगे। इनसे कुछ तल्ख सवालात भी करेंगे, लेकिन उससे पहले इनसे ये पूछेंगे कि आज के इलेक्शन से ये कितने मुतमईन हैं। जी इलामा साहब बताइएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इलेक्शन के नताइज हम बिल्कुल मुस्तरद करते हैं और ये सरासर धांधली नहीं धांधला हुआ है और बिल्कुल ये सिलेक्शन है और ये एक ड्रामा रचाया गया है और हम बिल्कुल इससे बरात का ऐलान करते हैं। ये ड्रामा किसने रचाया है और ये सिलेक्शन किसने की है? वो सबको पता है, जिसने रचाया है और जिसने ये सारा कुछ किया है सबको पता है। और इंशाअल्लाह जिसने पाकिस्तान के साथ और अहले पाकिस्तान के साथ ये मजाक किया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन वो गालिब भी है और बड़ा सख्त इंतकाम भी लेता है। कौम के साथ इतना बड़ा मजाक जो हुआ है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों को माफ़ नहीं फरमाएगा और कौम भी माफ़ नहीं करेगी। अच्छा, अल्लाह तो माफ़ नहीं फरमाएगा, कौम तो माफ़ नहीं फरमाएगी। TLP की जो है हिकमत अमली अब क्या होगी? ये धांधली नहीं धांधला हुआ है आपके मुताबिक, तो सड़कों पर निकलेंगे इंशाअल्लाह। मजलिस शूरा का इजलास बुलाया जा रहा है, वो जो भी फैसला होगा बाद में इंशाअल्लाह ऐलान कर दिया जाएगा। अच्छा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के विफाकी वजीर से आप लोगों ने इस्तीफ़ा लिया, वो भी धांधली का इल्ज़ाम PTI पे लगा रहे हैं, तो अगर वो आपके साथ एहतजाज में शामिल होते हैं तो आप उनको करेंगे? वो किस एहतजाज में, जब वो ख़त्म नबूवत के मसला में 2 नंबरी कर गए और उन्होंने हमारे 8 बंदे शहीद किए, तो ऐसे जालिमों के साथ तो हम नहीं बैठ सकते। तो एहतजाज आपका अलहदा होगा, उनका अलहदा होगा अगर दोनों निकलते हैं? हमें नहीं पता वो किस लिए एहतजाज करेंगे। शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि धांधली हुई है, वो भी मुस्तरद कर चुके हैं। वो तो उनसे सवाल होगा ना, वो अपने भाई के पे लिए एहतजाज नहीं कर सके तो इलेक्शन के लिए क्या उसने एहतजाज करना है, उसका तो सियासी बयान है। TLP के जो पोलिंग एजेंट्स थे, आपके कई उम्मीदवारों से हम राब्ते में थे, जिनमें एक PP के उम्मीदवार थे आपके मियाँ फैसल, और इसके अलावा लाहौर से वकास साहब भी थे, और इजाज़ अशरफी साहब जो कि आपके तर्जुमान हैं पार्टी के, उनका भी यही कहना था कि हमारे पोलिंग एजेंट्स को पोलिंग स्टेशन से धक्के मारकर बाहर निकाला गया। इसकी वजह क्या समझते हैं आप? इसकी वजह यही है कि ये तारीक लब्बैक या रसूलुल्लाह की जो शोहरत हुई है और जो इसको पजीराई हुई है हमारे उन इलाकों में कि जहाँ पानी तक मुयसर नहीं है, वहाँ लोगों ने बड़े आसान जुलूसों की शक्ल में लोग वोट डालने के लिए आए। तो ऐसे तो नहीं है ना कि जुलूसों की शक्ल में कौम वोट डालने आई हो तो वहाँ 18 वोट निकले हों। ये इतने बड़ा जुल्म तो कभी भी नहीं हुआ और इन जालिमों को अंजाम तक ये खुद पहुँचेंगे इंशाअल्लाह। तो मीडिया कवरेजेस जो हैं वो नहीं दी जा रही TLP को, इसका मौरूद इल्ज़ाम किसको ठहराएंगे आप? इसका हम अल्लाह की बारगाह में नवाश को बसी व हुज़्नी इल्लाह, ये हम अल्लाह की बारगाह में शिकायत करते हैं जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने की है, और अल्लाह ही की बारगाह में हम इनके अंजाम की भी दुआ करते हैं कि हमारा सिर्फ जुर्म यही है कि रकीबों ने रपट लिखवाई है जा के थाने में कि तारीक लब्बैक या रसूलुल्लाह नामूस रिसालत और ख़त्म नबुव्वत का नाम लेती है इस ज़माने में। अच्छा, मुझे खादिम साहब ये बताइएगा, बहुत से लोगों के जहनों में ये सवालात हैं कि आपने तमाम जो बच्चे थे आपकी तहरीक के, आपने उनको उम्मीदवारों के तौर पर पूरे मुल्क से खड़ा किया और उनकी एडवर्टीजमेंट भी हुई, उनकी अच्छे तरीके से प्रमोशन भी हुई और एक जो है सियासी कैंपेन भी देखी गई। आप और अफजल कादरी साहब इलेक्शन में क्यों खड़े नहीं हुए? इसलिए हम खड़े नहीं हुए ताकि हम लोगों को बता सकें कि इक़्तिदार और कुर्सी हमारा मकसद नहीं है, मकसद अल्लाह रसूल की रज़ा है, और ताकि आने वाली नस्लें जो हम इनकी तरबियत कर सकें, ये कौम मुल्क और मिल्लत की अच्छी तरह खिदमत कर सकें। तो हमारा कोई मकसद नहीं था इक़्तिदार, और अगर इक़्तिदार मकसद होता तो वो हम भी 2-4 सीटों से खड़े हो सकते थे, लेकिन नहीं हुए। तो ये तो आपको हमें दाद देनी चाहिए, ना कि इस पर सवाल करना चाहिए कि जी वाकई आपका मकसद जो है वो अल्लाह रसूल की रज़ा थी। अगर इक़्तिदार होता तो किसी एक पर तो आप ज़रूर खड़े होते। सर, डेली पाकिस्तान तो आपसे सवालात करेगा, वो इसलिए करेगा क्योंकि आपको हमसे कवरेज मिल रही है। आपके तमाम कारकुनान, आपके उम्मीदवारान इस बात की ऑन रिकॉर्ड ऑन लाइव जो है गारंटी भी देंगे। हम तो आपसे सवालात करते रहेंगे। ठीक है, सवाल करें बेशक हम, लेकिन सवाल बतौर सवाल नहीं और बतौर जो है वो एक मिशन के सवाल करें। मैं इसका कायल हूँ, लेकिन यह है कि भाई अगले को इस तरह जिज करना और ये उसके लिए ताकि
یہ کہیں پھنس کے کوئی ایسی بات نکالے، میں اس کا بالکل قائل نہیں ہوں۔ اچھا، ایک آخر میں مجھے اس بات کا جواب دیجیے گا، شفقت محمود صاحب جو تھے، جب ختم نبوت کی ترمیم پیش کی گئی تو انہوں نے اس کی مخالفت کی، تو بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ بھی سوالات ہیں کہ آپ نے زاہد حامد کا تو استعفیٰ لے لیا، تو ان کے بارے میں اب کیا کہیں گے؟ وہ دوبارہ قومی اسمبلی کے اگر ممبر بن گئے؟ یہ تو سوال عمران سے ہونا چاہیے نا، کہ جس کی مشائخ نے، علماء نے حمایت کیا کہ یہ ختم نبوت کا محافظ ہے اور ناموس رسالت کا محافظ ہے، تو اس محافظ سے اتنا تو سوال ان لوگوں کو کرنا چاہیے تھا کہ آپ کی پارٹی کا ایک ٹکٹ لے کر بندہ لاہور سے الیکشن لڑ رہا ہے اور راجہ ظفر الحق نے اپنی رپورٹ میں انوشا رحمان اور اس کا نام لکھا ہے، تو اس وقت تو یہ رپورٹ آ جاتی ہے، تو ہم انشاءاللہ ان سے سب سے حساب لیں گے نا، کہ ہمیں فیض آباد جانا ہی نہ پڑتا اور جناب وہ 8 بندے بھی شہید نہ ہوتے، 12,000 شیل بھی نہ گرتے، اور لوگ جو جن کے راستے بیچاروں کے بند ہو گئے تھے، راستہ تو ایک دن بند ہونا ہے جب قبر میں جانا ہے، وہ تو چاروں طرف سے بند ہونا ہے۔ ہاں، ہمارے تو ہزاروں راستے کھلے ہوئے تھے، ایک راستہ بند ہونا ہے، لیکن اس وقت تو اس فائدہ کوئی نہیں ہوگا چیخنے کا۔ ہمیں تو لوگوں نے کہا نا راستہ بند ہوا، راستہ چاروں طرف سے ایک دن بند ہونا ہے، اور وہاں آنا رسول اللہ نے ہے، جن کی ختم نبوت کے ساتھ لوگ غداری کر رہے ہیں اور کی ہے، اور آج پھر ان منکرین ختم نبوت کو ہم کیسے کہیں گے جی ہم آپ کے ساتھ مل کر احتجاج کرتے ہیں؟ جو حضور کی عزت کے لیے نہیں نکلے، وہ جمہوریت کے لیے، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ ہمارا سب کچھ رسول اللہ کی ذات ہے، بس انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام۔ تو شفقت محمود صاحب کو قربانی کا بکرا پی ٹی آئی بنائے گی آپ لوگوں کو خاموش کرنے کے لیے؟ وٹ ڈو یو تھنک؟ نہیں، ہم خاموشی، ہر مسلمان، آپ اس میں نہیں ہے شامل، ختم نبوت کے مسئلے میں آپ نہیں ہمارے ساتھ کھڑے، ہر مسلمان کھڑا ہے جو سمجھتا ہے کہ ہمارا مسئلہ ہے، وہ اس کو تو پھر سوچنا چاہیے کہ ختم نبوت پر اس کا ایمان ہی نہیں ہے، جو ہمارا مسئلہ سمجھتا ہے۔ یہ تو ہر کلمہ گو کا مسئلہ ہے۔ ہاں جی، اور اگر یہ ہمیں تو کسی کو بکرے بنانے کے لیے ہماری جماعت وجود میں نہیں آئی، ہماری جماعت وجود میں آئی ہے کہ مکمل جو رسول اللہ دین دے کر گئے، یہ تو اللہ تعالیٰ نے یہود اور نصارہ کی تردید فرمائی، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کہ بعض کتاب پر ایمان لاتے تھے، بعض کا انکار کرتے تھے، اپنی کتابوں کو پشت پیچھے ڈالتے تھے، وہ پشت پیچھے چھوڑے ڈالتے تھے، اس پر عمل نہیں کرتے تھے۔ ہمارا یہی موقف ہے کہ قرآن و حدیث پر عمل کیا جائے اور حضور کے دین کو تخت پر لایا جائے، اور یہی تاریخ لبیک یا رسول اللہ کا منشور بھی ہے، دستور بھی ہے۔ کراچی میں ٹی ایل پی کی پوزیشن بہت سٹرونگ تھی، وہاں پر 4 حلقے جو تھے وہ کسی حد تک آپ کے حق میں تھے، وہاں کے جو معاملات ہیں وہ کیوں خراب ہوئے؟ کیا آپ پنجاب میں موجود تھے اس وجہ سے؟ نہیں، یہ وہاں تو ہم نے، یہی تو ٹی ایل پی کا کمال ہے کہ بلال از حب صہیب از روم، سلمان از فارس اور بولاب از مکہ چیب العجبیست، اس بات کو تو ٹی ایل پی نے ختم کیا ہے کہ میں بلوچستان میں گیا تو وہاں بھی میرا ایسی استقبال ہوا جیسے پنجاب میں ہوتا ہے، میں اندرون سندھ گیا تو وہاں بھی میرا ایسی استقبال ہوا۔ اس بات کو تو ٹی ایل پی نے ختم کیا ہے۔ میں کراچی لسانیت کے نام پر بننے والی تنظیمیں جو ہے وہ تباہ اور برباد ہوئی ہیں، تو ٹی ایل پی کی وجہ سے ہوئی ہیں۔ اچھا، آخر میں وہ تمام آپ کے امیدواران، ٹی ایل پی کے تمام کارکنان، ان لوگوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ پرامن رہیں، یا جو بھی پیغام آپ اپنی ذاتی حیثیت میں دینا چاہتے ہیں ہم دے سکتے ہیں؟ وہ پرامن رہیں، اور انشاءاللہ آئندہ لائے عمل جو ہے وہ آپ تک پہنچا دیا جائے گا، اور جو بھی فیصلہ ہوگا انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ جی، علامہ خادم حسین رضوی صاحب ہمارے درمیان موجود تھے۔ ختم نبوت کا مسئلہ صرف ان کا مسئلہ نہیں، تمام مسلمانوں کا ہے، میرے سمیت، اور ہم تمام لوگوں کا اس پر ایمان بھی ہے، اور اگر یہ چیز ہماری زندگیوں سے نکل جائے تو باقی کچھ بھی نہیں رہ جاتا۔ جبکہ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ دھاندلی نہیں ہوئی، دھاندلا ہوا ہے، دھاندلا۔ اس کا لاہے عمل اپنی شورا کا انہوں نے اجلاس بلایا ہے، وہ تمام ارکان آپس میں مشاورت کریں گے، اپنے تمام امیدواران پورے پاکستان سے، ان کے جتنے بھی کارکنان ہیں ان سے پرامن رہنے کی انہوں نے تلقین کی ہے، اور تا حکم دیر، جب تک ان کا کوئی حکم نہیں ان کے لیے صادر ہوتا، ان تمام سے ہم بھی اپنی وسادت سے یہی گزارش کریں گے کہ وہ پرامن رہیں۔ الیکشن کی صورتحال کیا ہوگی، کس طرح کی دھاندلی ہوگی، کس طرح کے احتجاج ہوں گے، کیا اپوزیشن جماعتیں جو ہیں اس کو تسلیم کریں گی، اس کا فیصلہ تو وقت ہی کرے گا۔ ہمارے درمیان علامہ خادم حسین رضوی صاحب موجود تھے۔ سر، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ڈیلی پاکستان کو ٹائم دیا۔ اپنے میزبان یاسر شامی کو اجازت دیجیے، ان کی باتوں میں کتنی صداقت ہے، کتنا جھوٹ ہے، یہ فیصلہ بھی ہم آپ پر چھوڑتے ہیں۔ اللہ حافظ۔